अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुलाम फारूकी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, उस वक्त मैं खड़ा हूँ यूनियन कोस्टल खू के हेडक्वार्टर मूरी लश्ट में। यहाँ पे अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके तो यहाँ पे पूरे इलाके के माहिदीन यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं। उसमें तमाम सियासी मजहबी जमातों की जो नुमाइंदगी कर रहे हैं वो है, मुंतखब कौंसलर है, चेयरमैन साहिबान है, नाज़मीन है, मुख्तलिफ लोग हैं। इन लोगों का वफाकी और सूबाई हुकूमत से 3 पॉइंट का एजेंडा है, मुतालबा है। नंबर 1, इनको जो अभी रमज़ान के महीने में जो आटा तकसीम हो रहे हैं वो उनको मतलब है कि घर पे पहुंचना चाहिए। दूसरा, इस इलाके में यहाँ पे साथ ही 107 मेगावाट बिजली घर बने हुए हैं, मगर ये लोग बेचारे वो क्या कहते हैं कि चिराग तले अंधेरा, इनको बिजली नहीं फराहम होती है। तो उनका ये मुतालबा है कि उनको भी तकरीबन 24 घंटे न हो तो 20 घंटे बिजली कम अज़ कम इनको दी जाए। और इनका तीसरा मुतालबा ये है कि जो बूनी चतरार सड़क जो पहले बना हुआ था और उसको नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने उसको उकाल पुचाल करके कंट्राक्ट का शक्ल में तब्दील कर दिया। या तकरीबन 1995 में चैन कंपनी ने उसको बनाया तो बेहतरीन किस्म का तारकोल हुआ था, तो वो इन चै वालों ने उसको काट दिया और उनका ये प्रोग्राम था कि उसको दोबारा हम तारकोल ही बनाएंगे, ब्लैकटॉप पे करेंगे, मगर बदकिस्मती से वो काम अधूरा रह गया और वो जो सड़क है अभी कंट्राक्ट का शक्ल अख्तियार कर गया। और उस पर सब्र करने वाले जो है मुख्तलिफ बीमारियों से मतलब है कि उसमें मुब्तला होते हैं, क्योंकि उसमें जो गिरद गुबार और मिट्टी उठती है तो आस पास जो लोग हैं, जो सड़क के किनारे लोग रहते हैं, उनका जीना दूभर कर दिया। तो इन लोगों का एक ही मुतालबा है कि इन सड़क पे जल्द से जल्द काम शुरू किया जाए, उसको मुकम्मल किया जाए। तो हम इस बारे में आपको इस प्रोग्राम में मालूमात फराहम करेंगे, लोगों से बात करेंगे कि इनका क्या मुतालबा है, हमारे साथ रहिए। चित्राल के मुज़ाफ़ाती इलाके यूनियन कोस्टल खू के इमायदीन का मूरी लश्त में एक अहम इजलास मुनक़िद हुआ, जिसकी सदारत शरीफ हुसैन चेयरमैन ने की। इजलास में इलाके के इमायदीन, तमाम सियासी और मजहबी पार्टियों के रहनुमाओं, मुंतखब कौंसलर्स, नाज़मीन, चेयरमैन और समाजी कारकुनों ने भी शिरकत की। इजलास से इज़हार ख्याल करते हुए हाजी सफदर काश और दीगर मुकर्रीन ने कहा कि बूंदी चतराल सड़क पर तामीराती काम शुरू हुआ था, मगर मौजूदा हुकूमत में ये काम बंद हुआ और ये सड़क अब कंट्राक्ट का मंजर पेश करता है। उन्होंने कहा कि एनएचए ने इस सड़क से वो तारकोल भी उखाड़ दिया जो 38 साल पहले चीन की एक तामीराती कंपनी ने इस सड़क पर डाला था और वो नहायत मजबूत तारकोल था, मगर उसके बाद इस रोड पर दोबारा तारकोल का काम नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि नेशनल हाईवे अथॉरिटी यानी एनएचए के ठेकेदार ने सड़क के ऐसे हिस्से से भी बिला वजह तारकोल उखाड़ दिया जहां उन्होंने कोई भी काम नहीं किया, सिर्फ पैसे बिटोरने के लिए तारकोल को ख़त्म किया। मुकर्रीन ने कहा कि गोलैन में अरबों रुपए की लागत से 108 मेगावाट बिजली घर तामीर हुआ है, मगर वो सिर्फ 15 मेगावाट बिजली पैदा करती है। यही वजह है कि ये इलाका अभी तक अंधेरों में डूबा हुआ है। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से रमज़ान के महीने में मुफ्त आटा अभी तक इस इलाके में तकसीम नहीं हुआ। इजलास में एक 3 नुकाती करारदाद भी मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर हुआ। इलाके के लोगों ने कहा कि इस सड़क पर मिट्टी और गिरद गुबार की वजह से वो मुख्तलिफ बीमारी में मुब्तला हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सफदर अली काश है। ये चतराल यूसिको से मेरा ताल्लुक़ है। तो मैं चतराल के मुतालिक ये कहूँगा कि चतराल यानी पैराडाइज़ ऑन अर्थ, ये दुनिया में दुनिया की बहश्त है। इस पे यह है कि यहाँ आबशारों और पहाड़ों की खूबसूरत मंज़र, दिलकश मंज़र, फूलों की दिलकश मंज़र, उनाब का दिलकश मंज़र पेश करता है। लेकिन बदबख्ती ये है, बदकिस्मती ये है कि यहाँ रोड न होने की वजह से सयाह यहाँ पर नहीं आते हैं और चतराल की जो है खूबसूरती में जो इजाफ़ा होना था वो ये रोडों की वजह से जो है चतराल की खूबसूरती यानी अधूरा रह जाता है। आप क्या समझते हैं, रोड बन जाए तो? हाँ, अगर ये रोड बन जाए यानी जो रोड पे काम हो रहा है या फौरी तौर पर अगर ये रोड बन जाए तो इंशाअल्लाह ताला चित्राल जो है ये ख़ास कर जो है सयाहती उसके लिहाज से बहुत ज़्यादा दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की कर जाएगी। थैंक यू वेरी मच। हमें भी इस बात पर रोना आता है, हमारे पाकिस्तान को तबाह करने वाले पॉलिसी साज़ों की गलत पॉलिसियों की वजह से हमारा चित्राल का भी सत्यानाश हो चुका है। चित्राल एक पसमानदा खूबसूरत वादी है। यहाँ 35 साल पहले बैरूनी डोनरों के पैसों से ब्लैक टॉपिंग रोड बना हुआ था। लोग लोअर चित्राल से अपर चित्राल और गिलगित तक जाते थे। बदकिस्मती से 2 साल पहले पीटीआई की हुकूमत में इस रोड को दोबारा चौड़ा करके ब्लैक टॉपिंग करने का एक बात हुआ। फिर ठेकेदार लोग यहाँ आ गए, मशीनों को लाया गया। हमारे वो पुराने ब्लैक टॉपिंग को उखाड़ कर जिस तरह आप देख रहे हैं इन साइटों में डाल रखे हैं, ये वही रोड है। सिर्फ ब्लैक टॉपिंग को उखाड़ कर रोड का साइज़ भी वही है, रोड भी वही है, कुछ भी काम नहीं हुआ। बस करोड़ों रुपए उन लोगों ने खाकर अभी चले गए हैं। तो अभी आवाम इतने मुश्किलात से दो चार हैं
جو گاڑی یہاں سے ادھر ادھر جاتے ہیں تو ان کے پیچھے گرد و غبار لوگوں کا جینا حرام ہو چکا ہے. لوگوں کو گھروں کے اندر جو روڈ کے ساتھ گھر ہیں ستیہ ناش ہو چکے ہیں. رونا آتا ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی ادارہ, کوئی ایجنسیز, اداروں سے پوچھنے والا بھی کوئی نہیں ہے. وہ اداروں کے بڑے بھی پتہ نہیں کہیں ہاتھی کے قانون میں سوئے ہوئے ہیں, وہ بھی نہیں پوچھتے ہیں. اور ٹھیکیدار بھی اپنے مشینوں کو لے کر ہمیں پتہ چلا ہے کہ ابھی واپس جا رہے ہیں, اور نہ روڈ توسیع ہو گیا نہ کوئی نیا بن گیا, وہ ستیہ ناش ہو گیا. مہربانی, شکریہ. اور کیا بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام اکرام اللہ ہے, ولیج کونسل مورلسٹ گولین کا وی سی چیئرمین ہوں. اور آج جو ہمارے میٹنگ تھا ادھر صفدر علی کاش کے گھر میں, اور اس کا 3 پوائنٹ ایجنڈا تھا. سب سے پہلے روڈ کے حوالے سے تھا, اور ہم نے روڈ کے حوالے سے یہ فیصلہ ہوا اس میٹنگ میں کہ 3 دن کے اندر اعلیٰ حکام تک اس کو پہنچائیں گے. 3 دن کے اندر اگر روڈ پہ کام شروع نہیں ہوا اور تو ہم یہ فیصلہ کیے کہ ہم سارے عوام کو لے کے روڈ پہ آ جائیں گے روڈ کے حوالے سے. اور دوسرا ہمارا مطالبہ تھا آٹے کے حوالے سے, اور آٹے کے حوالے سے ہم نے متفقہ طور پر یہ فیصلہ کیا کہ جو آٹے وزیر اعظم کی طرف سے لوگوں کو دینا ہے اس کو یو سی کوہ میں لا کے عزت کے ساتھ سارے گھروں میں پہنچا دیں. ورنہ ہم خود یہ فیصلہ ہوا کہ اپر چترال کو جو آٹا اور گندم جا رہے ہیں اس کو اتاریں گے اور خود لوگوں کو تقسیم کریں گے. یہ فیصلہ بھی ہوا. اور تیسرا بجلی کے حوالے سے جو لوڈ شیڈنگ ہے, اس گریڈ میں اس سے رابطہ ہو, اس نے کہا کہ لوڈ شیڈنگ کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, لائن میں کوئی فالٹ ہے, انشاءاللہ وہ کہہ رہے ہیں کہ 3 دن میں ٹھیک ہو جائے گا. ٹھیک ہو گیا تو ٹھیک ہے, نہیں ہوگا اس پہ بھی کوئی عمل کریں گے ہم انشاءاللہ. اچھا, وی سی چیئرمین ہے تو آپ کے ساتھ جو صوبائی حکومت نے واضح کیا تھا, سبز باغ کو کہا تھا کہ آپ کے اختیارات دیں گے, یہ کرے گی, کیا ہوا اس کا؟ ابھی تک ہمارے میں 1 سال پورا ہو گیا, 1 سال 2-3 دن گزر گیا. ہمارا ابھی تک پتہ نہیں ہے کہ دفتر کدھر ہے, اور ہمیں یہ بھی پتہ نہیں ہے, کسی سے ہم نے نہ رابطہ کیا ہے, نہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں چیئرمین ہے نہیں ہے, کچھ بھی نہیں ہے, نہ ہمارے اختیار, نہ فنڈ, نہ دفتر, کچھ بھی نہیں ہے. ہم بس اپنے زور سے کچھ بھی, ہوائی بات تھی, کچھ بھی نہیں ہے. جی, میرا نام اسرار الدین ہے. اس وقت میں موجود ہوں موریلسٹ میں. یہاں پر جتنے بھی ہمارے عمائدین ہیں علاقہ کوہ کے, وہ صرف 3 نکات تو ضروری تھے, لیکن پہلا جو بنیادی اور امپورٹنٹ جو ایشو ہے وہ یہ ہے کہ جو بنی روڈ اس وقت کھنڈر کا جو منظر پیش کر رہا ہے تقریباً 1.5 سال کے قریب ہو چکا ہے. اور سب سے جو بڑا مسئلہ یہاں پر جو روڈ سے جو لوگ گزر رہے ہیں, خصوصاً ہمارے جو طلبات ہیں, تو بڑا مشکل ہوا ہے. تو اس واسطے یہاں پر علاقہ کوہ کے تمام عمائدین یہاں پر جمع ہو چکے ہیں. ان کا یہ پہلی نشست ہے اس حوالے سے, اور اس نشست کا صرف اور صرف ایک مقصد ہے کہ یہ مسئلہ ایوان بلا تک پہنچانے کے لیے, جتنے بھی ذمہ داران ہیں ان تک یہ بات پہنچانے کے لیے یہاں پر ان کی نشست ہوئی ہے. اور دوسرا جو سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ یہاں پر چترال کے اندر سبسڈائز پہلے سے جو فراہم ہوتی ہے گندم, اس کو ابھی رمضان کے اندر جو فری آٹے کے نام سے قوم کو بخاری بنا کے جو جس طریقے سے یہاں پر علاقے کے اندر عوام کو جو بیوقوف بنا رہے ہیں, خصوصاً علاقہ کوہ کو ابھی تک کہیں بھی یہ فری آٹا نہیں ملا ہے. اور ستم ظریفی یہ ہے کہ یہاں پر جو پہلے سے جو سبسڈائز گندم اور آٹا مل رہی تھی ان کو بھی بند کر کے رمضان کے اندر لوگوں کے لیے بڑے انہوں نے مشکلات پیدا کی ہیں. تو یہ بھی جو دوسرا ایشو تھا. اور تیسرا جو ایشو ہے وہ یہاں پر جو لوکل کے اندر جو بنی ہوئی ہے 107 میگا واٹ بجلی گھر. بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ یہاں پر 107 میگا واٹ بجلی بنانے کے دعوے حکومت بھی کر رہی ہے, لیکن 12 گھنٹے تک یہاں پر لوڈ شیڈنگ ایک معمول کا حصہ ہے. تو ان 2-3 جو بڑے بڑے ایشو ہیں, ان ایشو کو سامنے لے کے علاقہ کوہ کے عوامی دین یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر جمع ہو چکے ہیں. انہوں نے یہ پہلے نشست رکھی ہے. انشاءاللہ اس کے بعد ایک قرارداد یہاں سے منظور ہو جائے گی, اور پھر اس قرارداد کے ذریعے ان مطالبات کے اوپر عمل درآمد کے لیے علاقہ کوہ کے عوام اپنے حقوق کو انشاءاللہ وصول کرنے کے لیے یہاں پر اپنا جو مشن ہے وہ جاری رکھیں گے. اچھا, اگر آپ لوگوں کو اپنا جائز حق نہیں ملا تو آپ کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ انشاءاللہ یہ ایک منظم ایک تحریک ہوگی, اور یہ تحریک ایک لاہ عمل کے تحت چلے گی. انشاءاللہ ہماری جتنے بھی یہاں پر اکابرین جمع ہیں
اور ان اکابرین کو لیڈ کر رہے ہیں ہمارے یہاں پر جو مختلف سیاسی جماعتوں سے ان کے تعلق ہیں. یہ ایک مشاورتی پروگرام ہے. اس مشاورتی پروگرام کے تحت انشاءاللہ جب جہاں جہاں ہم نے جانا ہے پہلے ہم اس کے اندر جائیں گے, آئینی اور قانونی تقاضے کو ہم پورا کریں گے. اگر آئینی اور قانونی تقاضے کے مطابق ہمارا جو مقصد ہے وہ ہمیں حاصل نہیں ہو پا رہے گا تو انشاءاللہ ہم سڑکوں پہ آئیں گے اور اپنا جائز حقوق انشاءاللہ اگر جائز اور آئینی طریقے سے ہمیں نہیں ملے گا تو ہمیں ضبط کر کے سلب کر کے لینا بھی آئے گا. انشاءاللہ وہ اسٹیپ آنے سے پہلے اگر حکومتی اہلکار اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو یہ ان کے حق میں بہتر ہوگا. بصورت دیگر ہم اپنا آئینی حقوق یقینی طور پر ہم بزور شمشور بھی لینے پر بھی سوچیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمید احمد ایڈوکیٹ برنس. آج جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں علاقۂ کوہ کے تمام شرفاء معززین ادھر جمع ہیں 3 ایجنڈے لے کر. اس میں سب سے جو بنیادی ایجنڈا ہے آج کا اس میٹنگ کا وہ ہے چترال بونی روڈ. جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ چترال بونی روڈ اس سے پہلے بالکل ٹھیک ٹھاک ترکول روڈ تھی. اب اس کو ایکسٹینشن اور اس کے مرمت کے بہانے سے یہ توڑ پھوڑ کے اب کنٹرات کی شکل دے دی گئی ہے. اب جو مضافاتی گھر ہیں اس روڈ کے آس پاس جو گھر ہیں وہ بالکل گرد و غبار میں کی وجہ سے انسانی زندگی ہی کو خطرہ لاحق ہے. تو ہمارا مطالبہ ہے حکومت سے کہ جلد از جلد اس میں اب ہمارے ہمیں یہ بات معلوم ہو رہی ہے کہ یہ جو ٹھیکیدار ہے یہ اب فنڈ کی کمی کی وجہ سے کام بند کر کے جانے والا ہے. تو ہمارا مطالبہ ہے کہ اس میں جلد از جلد دوبارہ کام شروع کر کے اس کو جلد از جلد تعمیر کیا جائے, ورنہ یہاں کے لوگ روڈ پر آنے پر مجبور ہو جائیں گے اور اپنا حق حاصل کر کے رہیں گے. السلام علیکم. میرا نام صفدر علی کاش ہے. میرا تعلق یونین کونسل کو سے ہے. میری گزارش یوں ہے کہ آج کا جو میٹنگ تھا اس کا مقصد یہ تھا کہ یہاں پر عمر جان اینڈ کمپنی NHA کے تعاون سے بونی چترال روڈ تعمیر کر رہا ہے. اس روڈ میں گزشتہ 2 سالوں سے روڈ تعمیر کرنے کی بجائے ہمارے عوام کوہ کو جس مصیبت میں جس عالم میں ڈالا ہے, میں وزیر اعظم پاکستان سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را اس مسئلے کو حل کر دیں. ایسا نہ ہو کہ یہاں پر جو ہے انہوں نے پہاڑوں کو شکستہ بنایا ہے بلاسٹنگ کر کے, وہ گر جائیں, یہاں کوئی انسانی جانی نقصان ہو جائے. تو میری گزارش یہ ہے کہ اگر 3 دن کے اندر یہ کمپنی والے چلے گئے, اس روڈ پہ کام بند رہا, تو ہم یہاں پر NHA کے دفتر کو بھی تالا لگا دیں گے. ہمارے ساتھ جو غیر قانونی اقدام ہم سے ہوگا تو ہمارے لیے یہ قابل برداشت نہیں ہے, کیونکہ ہمارے بچے سکول جانے کے قابل نہیں رہے. جہاں ہم آدھا گھنٹے میں سفر کر رہے تھے وہ 2 گھنٹے میں وہ سفر طے کر رہے ہیں. ہم انتہائی مشکلات کے شکار ہیں. ہماری امید ہوگی کہ وزیر اعظم پاکستان, گورنر خیبر پختونخوا, ڈپٹی کمشنر چترال ہمارے اس مسئلے کو اجاگر کر دیں گے اور آنے والے 72 گھنٹوں میں ہمارے مسئلے کو حل کر دیں گے. حل نہ ہونے کی صورت میں ہم سے جو بھی غیر قانونی قدم ہم اٹھائیں گے تو پبلک سے پھر جو ہے وہ توقع نہیں کرنا ہے. دوسری بات, ہمارا آٹا جو ہے, ہم وزیر اعظم پاکستان کی انتہائی مشکور ہیں کہ انہوں نے مفت آٹا لوگوں کو دینے کا اعلان کیا تھا, لیکن بدقسمتی سے عوام کا اتنا استحصال کیا گیا, ان کی اتنی بے عزتی کی گئی کہ چترال کے پرسکون اور پرامن عوام کو پولو گراؤنڈ مختلف جگہوں میں لے جا کے ان کی اتنی تذلیل زندگی میں کبھی نہیں ہوئی تھی جس طرح 30 کلو آٹے کے لیے اس کی تذلیل کی گئی. میری گزارش ہے کہ اگر یہ مفت آٹا لوگوں کو فراہم نہیں کیا جا رہا تو ہمارا جو سبسڈائز گندم ہے وہ ہمیں فراہم کیا جائے, تاکہ لوگ گندم اپنا گوداموں سے گندم اپنا لے لیں. بازار میں ان کی پونج سے جو ہے گندم یا آٹا لینے کی جو ہے وہ قیمت خرید جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. 5,500 روپے کی یہاں پر گندم مل رہی ہے. یہ سبسڈائز آٹا ہمارا جو ہے مل مالکان اٹھا کے ہمارے گوداموں سے اور ہمیں انتہائی خودکشی پر مجبور کیے ہیں. تو ہماری گزارش ہوگی کہ اگر 3 دن کے اندر یہ آٹے کا مسئلہ ہمارا حل نہ ہوا
تو اپر چترال کو جانے والی جتنے بھی گندم اور آٹا ہے اس کو ہم بزور بازو بدست یعنی اپنی مرضی سے ہم اتاریں گے اور لوگوں میں ہم مساوی تقسیم کریں گے، لوگوں کو بھوک سے مرنے سے ہم بچائیں گے۔ اس وجہ سے یہاں پر سرکاری آٹا جو ہے یہ مفت آٹا جو ہے وہ تقسیم نہیں ہو رہی ہے، لوگوں کو مل نہیں رہا، بازار سے 5,500 روپے آٹا خرید نہیں سکتا، گودام میں گندم نہیں دے رہا ہے، سبسیڈائز آٹا مل نہیں رہا، تو لوگ جو ہے فقر کشی پر اس رمضان المبارک میں یعنی فقر کشی پر مجبور ہیں۔ میری گزارش ہوگی کہ وزیر اعظم پاکستان، گورنر خیبر پختونخوا اور ڈپٹی کمشنر اس چیز کا نوٹس لے لیں اور اس مسئلے کو ودن 72 گھنٹے کے اندر اس کو حل کر دیں۔ نہ ہونے کی صورت میں اپر چترال کو جانے والے ہر ٹرک سے ہم گندم اتاریں گے اور آٹا اتار کے ہم اپنے مسئلے کو حل کر دیں گے۔ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ جی۔ جمیل، وائس پریزیڈنٹ پاکستان تحریک انصاف چترال۔ فرق صاحب، یہاں ہمارے راہ سے لے کر برنج تک کوہ کے عمائدین جمع ہوئے تھے۔ ہمارا پہلا ادھر مطالبہ تھا روڈ کا، دوسرا آٹے کا، تیسرا تھا ہمارے بجلی کا۔ اور روڈ کے حوالے سے ہم یہی ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ ہمارا جو پہلا والا روڈ جو بنا تھا NHA، اس پہ کام شروع کر کے ابھی جو حالت آپ کے سامنے بنا ہے انتہائی خراب حالات میں پڑا ہے۔ سارا چترال سے لے کے بنی تک یہ روڈ بالکل کھنڈر بنا ہوا ہے، اس کی گرد غبار اس کی تمام تر آپ کے سامنے ہے۔ ہم وفاقی حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ جلد سے جلد NHA والوں کو فنڈ ریلیز کرے اور لوکل جو جتنے بھی ٹھیکیدار ہیں یہ روڈ کا مسئلہ حل کر کے عوام کو اس سے دلدل سے نکالیں۔ دوسرا یہ آٹے کا مسئلہ ہے، ہم وفاقی حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں جو آٹا انہوں نے فری میں غریب عوام کو ریلیف دینے کی کوشش کی ہے، وہ ہمارے یوسی کوہ کا بھی حق ہے۔ ابھی تک یوسی کوہ میں کسی نے 10 کلو آٹے کا بھی وہ تھیلا نہیں لایا ہے۔ ہم حکومت سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ لوگوں کے ہر یوسی میں آ کے ہر یوسی میں جو ہے نا وہ ہر گھر میں وہ آٹا تقسیم کیا جائے، لوگوں کو بے عزت کر کے چترال میں لائن لگا کے ان کو بے عزت نہ کیا جائے، لوگوں کے گھروں میں ان کو آٹا فراہم کیا جائے، یہ ہمارا مطالبہ ہے۔ تیسرا بجلی کا ہمارا جو ایجنڈا تھا، بجلی کے حوالے سے وزیر اعظم صاحب اور سارے جتنے لائن ڈپارٹمنٹ ہیں انہوں نے ایک فیصلہ کیا تھا کہ بجلی یوسی کوہ کو 24 گھنٹوں میں سے 2 گھنٹہ نہ ہوگا، 22 گھنٹے بجلی فراہم کیا جائے گا۔ ابھی 1-2 ہفتوں سے یہ حالت ہے کہ 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہا ہے۔ ہم اس کو حکام بالا کا نوٹس میں بھی لانا چاہتے ہیں کہ بجلی کا جو مسئلہ ہے اس کو فوری طور پر حل کیا جائے۔ اچھا جمیل الدین صاحب، یہ جو گندم مطلب گودام میں آتا تھا نا، تو یہ سابقہ حکومت ہے، تقریباً آپ کی پارٹی کی حکومت ہے، اس کو کینسل کیا تھا، تو آپ لوگوں نے اپنی پارٹی کی لیڈران سے یا حکومت کی نمائندگان سے اس بارے میں بات چیت کی کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ جی، ہم اس حوالے سے پہلے بھی ہم نے بات کی تھی، ہم پہلے بھی احتجاج کیا تھا، ہم ہر لیول پہ ہر جگہ پہ ان کے خلاف جو جتنے ملیں چترال میں بن رہے تھے اس کے خلاف بھی ہم اس وقت بھی آواز اٹھایا تھا تو یہ ملوں کو بند کیا جائے اور جو گندم چترال گودام سے لوکل ایریوں کو جاتا ہے ان کو عوام کے لیے فری کیا جائے پہلے کی طرح۔ مگر بدقسمتی سے وہ مسئلہ حل نہیں ہوا۔ یہ مل والوں کو جو نا کھوٹا دینے کے بہانے یہ انتظامیہ اور سارے ساتھ ملے ہوئے ہیں، جو عوام کو آٹا مل رہا ہے یہ جن کو کے نام سے جو نا مارکیٹ میں بیچتے ہیں، دوسرا فائن آٹا مارکیٹ میں بیچتے ہیں، تیسرا جو نا وہ آٹا بنتا ہے میرے خیال میں چھوکر بنتا ہے، وہ عوام کو سبسڈی کے نام پہ وہ دے رہے ہیں، اور چوتھا نمبر پہ چھوکر بن رہا ہے۔ تو ہمارا مطالبہ یہ ہے کہ ہمارا جو پہلے والا سسٹم تھا گندم والا سسٹم، وہی ہمیں گودام سے ہی ہمیں گندم فراہم کیا جائے اور یہ جتنے ملیں چترال میں لگے ہیں یہ بند کیے جائیں اور چترال کے ساتھ یہ مذاق بند کیا جائے اور عوام کو جو سبسڈی مل رہا ہے وہ عوام کو ملنا چاہیے، نہیں کہ یہ مل والوں کو ملے۔ اچھا، آپ پارٹی سے ہٹ کر ایک چترالی بیٹے کی حصے سے اگر آپ سے میں یہ پوچھوں کہ آپ کی حکومت نے جو یہ سسٹم نافذ کیا تھا وہ غلط تھا یا صحیح تھا؟ جو سسٹم انہوں نے پورے KP میں نافذ کیا تھا سبسڈی کے نام پہ، جو سسٹم وہ لانے کی کوشش کر رہا تھا اسی سسٹم سے یہ نہیں چل رہے ہیں۔ اس میں آپ انتظامیہ کو لے لیں یا اس میں آپ جتنے بھی ہولڈرس ہیں ان کو لے لیں، جو سسٹم گورنمنٹ بنانا چاہتا تھا اس سسٹم کا یہ حصہ نہیں بنے۔ جو سسٹم وہ لوگوں کو گھروں میں اس کو وہ دینا چاہتا تھا اس حساب سے یہ نہیں بنے۔ اس کا سسٹم اچھا تھا مگر سسٹم بننے نہیں دیا، لوگوں کو مجبور کیا گیا، لوگوں کے ساتھ جو ہے نا یہ ظلم کیا گیا۔ بہت شکریہ۔
वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमात के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हो और मुनाफा कमाना शुरू करें। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद आदिल है। मैं विलेज काउंसिल कुज्जू का काउंसलर हूँ और सोशल वर्कर हूँ। आज हमारे इधर आने का मकसद था वो 3 एजेंडों पर था। नंबर 1 NHA की जो रिसेंटली इधर जो रोड बन रहे हैं। नंबर 2 जो वज़ीर-ए-आज़म हुकूमत पाकिस्तान ने ऐलान किया था कि आटे की मुनसिफाना तकसीम के हवाले से, और नंबर 3 बिजली के गैर एलामिया लोड शेडिंग के हवाले से। चूँकि अभी आपने ख़ुद अपनी आंखों से देखें कि अभी जो रोडों से हम भी और आप भी गुज़र के इधर आए हैं, तो ये रोड हमें अभी खंडराट का मंज़र पेश कर रहे हैं। आज से 35 साल पहले जो चाइना का एक कंपनी था, उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से, उस टाइम तकरीबन कोई इतने एडवांस किस्म की कोई मशीनरी भी नहीं थी, बहुत अच्छी तरीके से रोड बनाए थे। अभी उमरजान नाम का एक कंपनी जो हमारी एक बेहतरीन किस्म का रोड था, उनको उखाड़ के अभी ना उनकी काम का पता है, ना मशीनरी के पता है। अभी हमने सुना है कि तकरीबन आज या कल मशीनरी भी इधर चित्राल से उठा के ले जा रहे हैं। तो हमारी हुकूमत पाकिस्तान से ही हमारी मुतालिबा है कि हमारी जो रोड हैं उनको जो जल्द अज जल्द उस पर दोबारा काम शुरू किया जाए। नंबर 2 हमारी जो थी आटे की तकसीम के हवाले से, इसके हवाले से हमने कई बार डिप्टी कमिश्नर चित्राल से भी मुलाकात की, इसके हवाले से हमने AC साहिबान से भी मुलाकात की, इसके अलावा हम DFC यानी गोदाम के DFC है उनसे भी मुलाकात की। वो बार बार यकीन दहानी करने के बावजूद अभी तक हमारी एरिया में कारी से लेकर बरीनिस तक अभी तक आटे की तकसीम नहीं हुई है। तो हमारी ये मुतालिबा है डिप्टी कमिश्नर चित्राल से, AC साहिबान से, DFC साहिबान से, अगर इन 3 दिनों तक आटे की तकसीम हमारे एरिया में, हमारे इलाक़ों में न पहुँचाया जाए तो हम इंशाअल्लाह ताला आवाम को लेकर सड़कों पे आएंगे, फिर दम मस्कल अंदर होगा। नंबर 3 हमारी जो मुतालिबा थी बिजली की, तकरीबन हमने इसके हवाले से भी हमने तहरीक तकरीबन गुज़श्ता 9-10 महीनों से हम तहरीक करके आ रहे हैं। 2-3 महीनों से हुकूमत पाकिस्तान ने हमारी बिजली का मसला तकरीबन हल कर लिया था। अभी 4-5 दिनों से फिर वही रोज़ाना की बुनियाद पर 10 to 12 घंटा बिजली हमारी लोड शेडिंग होती है। तो हमारी हुकूमत पाकिस्तान से मुतालिबा है कि इस रमज़ान मुबारक के मुक़द्दस महीने में कम से कम हमारे ऊपर रहम किया जाए और बिजली हमें बहाल किया जाए। शुक्रिया जी। शरीफ हुसैन मेरा नाम है, इलाक़े कू से ताल्लुक़ रखता हूँ। आज हम यहाँ जो एहतिजाजी प्रोग्राम था, ये बदकिस्मती से पाकिस्तान के गलत पॉलिसी साज़ों की वजह से जिन्होंने चित्राल को भी तबाह बर्बाद कर दिया, इस सिलसिले में रिएक्शन में लोग यहाँ जमा हुए थे। चित्राल एक सियाहती मुकाम है, यहाँ टूरिस्ट आते थे। आज से 30 साल पहले किसी बैरूनी मुल्क डोनरों ने यहाँ एक रोड बनाया था, ब्लैक टॉपिंग। मौजूदा हुकूमत या कुछ सालों से 2-3 सालों से यहाँ रोड बनाने के बहाने उस ब्लैक टॉपिंग को भी उखाड़ कर सारा सत्यानाश कर दिया है। बदकिस्मती से अभी सारा गिरद गुबार लोगों के घरों में दाखिल होता है, लोग परेशान हैं। दूसरा एक तो इस सिलसिले में था कि उसके बावजूद रोड में काम भी बंद हो गया है। अभी मशीनों को भी उठाकर ले जा रहे हैं और ये लोग कहते हैं कि मशीनों को उठाकर न ले जाएं, ब्लैक टॉपिंग को अब लोगों ने उखाड़ कर रखें। कम अज़ कम वो जैसा जो पहले था ऐसा ब्लैक टॉपिंग तो कर दें, एक बात। दूसरा अहम इशू ये था कि बिजलीघर यहाँ, ये भी पॉलिसी साज़ों के ख़िलाफ़ मैं बात करता हूँ। 108 मेगावाट का बिजलीघर हमारे UC में बना हुआ है। 108 मेगावाट बिजली घर 9 ममालिक से कर्ज लेकर, अभी कर्ज़ों को हम गरीबों से लेकर पे करते हैं। वो 108 मेगावाट 15 मेगावाट बिजली पैदा नहीं कर रहा है।
تو ہمارے چترال کے باسیوں کے ساتھ وزیر اعظم نے وعدہ کیا تھا کہ یہاں بجلی آپ لوگوں کو دن رات ملے گا. 30 میگا واٹ چترال کا اسپیشل حصہ ہوگا. بدقسمتی سے ابھی ہمارے گھروں میں بجلی نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پالیسی سازوں کے خلاف ہم یہاں اکٹھے ہوئے تھے, تو یہ بجلی کا لوڈ شیڈنگ نہیں ہونا چاہیے, روڈ میں کام بند نہیں ہونا چاہیے. یہی ہمارا احتجاجی پروگرام تھا. بڑی مہربانی. شریف حسین صاحب, آپ نے بہت بڑی بات کر دی کہ 108 میگا واٹ بجلی گھر ہے اور 15 میگا واٹ جا رہے ہیں. آپ کو اس سے کیسے ثابت کریں گے کہ یہ 15 میگا واٹ بجلی نہیں دے رہی ہے؟ جبکہ اپر چترال میں اپنا بجلی گھر ہے, 2 میگا واٹ ریشن میں بنا ہے. چترال میں 1 میگا واٹ 2 میگا واٹ اپنا بنا ہے. تو ایون میں ہے, دروش میں بجلی گھر ہے. اس کے باوجود ہمارے ٹاؤن میں, ہمارے کوہ یوسی میں, 2 یوسیوں میں اگر یہ بجلی لوڈ شیڈنگ ہو رہا ہے 24 گھنٹے میں 8 گھنٹہ 10 گھنٹہ, تو یہی بات ہے. دوسری بات یہ ہے کہ وہاں کے سارے کالونی میں جتنے بہت سارے لوگ رہتے ہیں ان کے بارے میں بھی پتہ چلتا ہے کہ بجلی پیداوار نہیں دے رہا ہے. تو سب کو پتہ ہے. مطلب یہ کنفرم ہے؟ کنفرم ہے, بالکل کنفرم ہے. اگر کوئی آئیں, کوئی بلائی حکام کوئی آئیں, ہم ڈیم ان کو دکھائیں گے. ہم وہ سب کچھ جتنا جنریٹ ہو رہا ہے بجلی پیداوار, ہم سب کچھ ان کو دکھائیں گے. میں واٹر اینڈ پاور کمیٹی کا کمیونٹی کی طرف سے چیئرمین رہ چکا ہوں اس بجلی گھر کا. جو کرپشن, جو تباہی, جو غلط پالیسی یہاں ہو چکا ہے اور ابھی تک کر رہے ہیں, افسوس ہو رہا ہے. ہمیں تو رونے کو دل کر رہا ہے. بڑی مہربانی, شکریہ. کوہ کے عمائدین اور معززین کا اہم اجلاس زیر صدارت جناب شریف حسین صاحب منعقد ہوا. اجلاس کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا. اجلاس میں خصوصی طور پر 3 ایجنڈے پر بات کی گئی, جن میں پہلے نمبر پر روڈ کی تعمیر کی بندش, دوسرے نمبر پر آٹے کی تقسیم اور تیسرے نمبر پر بجلی کی ناروا لوڈ شیڈنگ پر علاقے کے نمائندے اور معززین انتہائی غم و غصے کا اظہار کرتے ہوئے حکومت سے پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ پہلے سے بھی حالات بگڑ گئے ہیں, اس لیے کہ پہلے ہم پکے روڈ پر چلتے تھے, اب کچے سڑک پر پہلے آٹا علاقوں تک پہنچائی جاتی تھی, اب چترال ٹاؤن کے مختلف گراؤنڈز پر, اور بجلی جو کہ وزیر اعظم کے حکم پر چند دن چل رہی تھی, اب چونکہ 10 گھنٹے لوڈ شیڈنگ پر مجبور ہیں. ان خیالات کا اظہار حاجی صفدر علی صاحب نے علاقے کے عوام اور سوشل میڈیا کے سامنے پیش کیے. علاقے کے معروف شخصیت لال غفار صاحب نے حکومتی نمائندوں پر کڑی تنقید کرتے ہوئے MNA صاحب, MP صاحب کو محض مفاد پرست اور ذاتی فائدے کی بنا پر علاقے کے ضروریات کو قربان کر دیے اور غریب عوام پر انعامات کے بجائے ان پر مختلف قسم کے ظلم روڈ, آٹے اور بجلی کی شکل میں ڈھائے. لال غفار صاحب نے آخر میں حکومت کو کڑی دہرائی کہ آئندہ ہم کسی بھی ظلم برداشت کرنے کو تیار نہیں. ایڈوکیٹ حمید احمد صاحب نے حکومتی نمائندوں پر الزام لگایا کہ ہمارے انتہائی اقدام اٹھانے پر علاقے سے پرزور مطالبہ کیا. تحریک انصاف کے نائب صدر جمیل احمد صاحب NHA کی ناقص کارکردگی پر اظہار خیال کرتے ہوئے عمر جان ٹھیکیدار کو ذمہ دار ٹھہرایا. ایڈوکیٹ حمید صاحب کے بعد سے اتفاق کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ یہ نمائندے اور انتظامیہ آٹے کی شکل میں عوام کے باپردہ خواتین کو, بوڑھوں اور یتیم بچوں کو ہر طرف سے ٹگرایا جاتا ہے. جمیل صاحب مزید اظہار خیال کرتے ہوئے روڈ کی کارکردگی کی وجہ سے عوام کے بچوں کی صحت, فصلوں کی تباہی اور پھلوں کی خرابی بھی نکارہ روڈ کی تعمیر ہے. سابق چیئرمین موریر احمد وزیر خان نے اظہار خیال کرتے ہوئے برن سے لے کر کاری تک روڈ کو روزانہ بنیاد پر صفائی اور پانی دو کر ان کی صحت کا خیال رکھا جائے اور آٹے کو ولیج کونسل کی سطح پر تقسیم یقینی بنایا جائے. چیئرمین VC کجو فضل الرحمان اور ولیج کونسلر محمد عادل نے بھی حکومتی کاموں پر شدید برہمی کا اظہار کیا. مولانا شیر بہادر صاحب نے آٹے پر بحث کرتے ہوئے پرانے طریقے پر آٹے کی بحالی کو یقینی بنائے جائے. ہمیں ریلیف جو کہ ایک دفعہ ملتی ہے, سال کے 11 مہینے تو ہمیں ریلیف نہیں ملتی. چیئرمین اعجاز احمد عمر جان کے مشینریوں کو بھی ضلع سے باہر جانے کی اجازت نہ دینے کی اب بات کی. اجلاس سے اخونزادہ اکرام اللہ صاحب نے خطاب کرتے ہوئے روڈ کی بندش پر MNA صاحب, DC اور NHA کے حکام سے رابطے میں رہنے پر زور دیا کیونکہ یہ کام ان کا ہے, اور دوسری طرف آٹے ہر
गुजरने वाली गाड़ी को उतारना है, क्योंकि पहले यह चित्राल 1 का है और फिर चित्राल 2 का हक बनता है। इसरारुद्दीन कुज्जू ने हुकूमत के खैराती बनाकर और देगर कामों से उनकी नज़र हटाने पर भी बजात खुद शर्मिंदा हूँ, लिहाजा दरख्वास्त है कि हुकूमत को 1 हफ़्ते की डेडलाइन दी जाए। आखिर में सदर मजलिस शरीफ हुसैन ने इलाके के नामवर शख्सियत पर मुश्तमिल कमेटी बनाने की तजवीज़ दी और इस बात पर भी जोर दिया कि इलाके के सोशल वर्करों के ज़रिए आटा की तकसीम को मुनसिफाना बनाया जाए। सदर मजलिस ने इस बात पर भी जोर दिया कि ये मसाइल हल न होने की सूरत में गोलदूर चौक में भूख हड़ताल करने का भी ऐलान किया। इसी तरह दुआए कलमात के साथ ये इजलास इख्तिताम पजीर हुआ। इजलास में हुकाम बाला को 3 दिन का डेडलाइन देते हुए मुतनब्बी किया कि अगर 3 दिनों के अंदर अंदर उनके जायज़ मुतालबात तस्लीम नहीं हुए तो रास्त कदम उठाने पर मजबूर हो गए, जिसमें रोड को ब्लॉक करना और बिजली की फराहमी मुअत्तल करना भी शामिल है। जी नाज़रीन, आपने देख लिया कि यहाँ पे यूनियन कौंसिल कू की जो मेन हेड क्वार्टर है मुरी लश्ट में, यहाँ पे मुख्तलिफ इलाकों से लोग आए हुए इमामदीन हैं, उसमें उलमा कराम है, सियासी और मजहबी जमातों की नुमाइंदगी करते हैं, कौंसलर साहिबान हैं, नाजिमीन है, चेयरमैन साहिबान है, समाजी कारकुनान है और हाजी सफदर आकाश की काल पे ये सारा एक जो इजलास मुलाकात किया था। इस इजलास में एक मुतफ़िक़ा करारदाद मंजूर हुआ। उस मुतफ़िक़ा करारदाद के ज़रिए ये मुतालबा किया गया कि माजी में चतराल के गोदामों में जो सरकारी गोदाम हैं उसमें लोगों को सब्सिडाइज रेट पे सस्ती नर्क पे गंदम फराहम होती थी और लोग उसको उठाकर उसको अपनी जो चक्की है पंचक्कियों में पीसते थे और खाते थे। अब चूँकि सूबाई हुकूमत ने पॉलिसी लाई और उस पॉलिसी के तहत ये जो गंदम है ये मिलों को देते हैं, तो मिल वाले उसमें मुख्तलिफ कैटेगरी बनाते हैं। कैटेगरी ए जो है वो ख़ास लोगों के लिए है, कैटेगरी बी जो है वो उनकी कमर्शियल रेट पे उनकी मर्ज़ी में है और कैटेगरी सी जो है वो 70% वो जो बिल्कुल न खाने वाले है वो चोकर टाइप का वो लोगों को फ़रोख्त करते। तो ये लोग उनका ये कहना है कि अगर वो गंदम हमें मिल जाए, हम खुद अगर उसको पंचक्की में पीसे तो उसमें तमाम विटामिन और तमाम जो चीज़ें हैं जो इंसान की सेहत के लिए ज़रूरी है वो भी उसमें शामिल होगी और उससे ये चीज़ें नहीं निकलेगी। तो वो पुराना कोटा बहाल किया जाए, हमें अपने घरों पर यानी मतलब जो गोदाम है उसमें हमें गंदम दिया जाए। दूसरा उनका मेन मुतालबा ये था कि यहाँ पे गोलैन में 107 मेगावाट बिजली घर बना था, मगर बदकिस्मती से इस मुल्क में जो करप्शन ने जड़े जो गाड़ी है, जो करप्शन की वजह से ये इस हद तक पहुँच गया कि हम कचकोल गले में डालकर दूसरे मुल्कों से भीख मांग रहे हैं। चीन हमसे बाद में आज़ाद हुआ मगर वो सुपर पावर बने। बांग्लादेश जो है 1971 में बना मगर उसकी इकानमी बहुत मजबूत है, वहाँ पर लोग भीख नहीं मांगते। अफगानिस्तान पर 35 साल जंग मुसलत रहा मगर वो एक पैसा किसी का मगरूज नहीं है। हमारे पास दुनिया के तमाम कुदरती वसाइल मौजूद है, हमारे पास तकरीबन 30,000 मेगावाट बिजली की गुंजाइश मौजूद है, मगर उसके बावजूद भी हमारे मुल्क में 8 से 12-12, 16-16 घंटे लोड शेडिंग होती है। हमारे मुल्क में दुनिया की कीमती बेहतरीन किस्म की मदनियात मौजूद है मगर हम जो है ना दूसरों से गंदम मांगते हैं। हमारे मुल्क में बेहतरीन किस्म का वो हो सकते हैं मगर हम जो गन्ने का काश है बीज है वो इंडिया से मंगवाते हैं, गंदम का जो बीज है वो अमेरिका से मंगवाते हैं और बिजली के मौजूद है मगर हम अंधेरों में ज़िंदगी गुजारते हैं। तो इनका ये मुतालबा है कि भाई कम अज़ कम जो 107 मेगावाट बिजली बना हुआ था उस पर एक इंक्वायरी भी हो जाए कि वो 107 मेगावाट पे जो इतने अरबों रुपए खर्च हो गए वो 9 या 10 या 12 मेगावाट क्यों दे रहे हैं। उस जो मुज़िम्मेदार लोग हैं उनके खिलाफ कार्रवाई की जाए, उनको सजा दिया जाए ताकि आइंदा कोई ऐसा न हो खिलवाड़ न करे। इनका तीसरा मुतालबा ये है कि बूनी से चतराल जो सड़क है ये तकरीबन आज से तकरीबन 40 साल पहले चाइना कंपनी ने बनाया था और नहायत अफसोस की बात है कि एक गैर मज़हब लोग ने कंपनी ने जो काम किया था इंतहाई बेहतरीन किस्म का तरकुल था। उस ज़माने में अस्पताल प्लांट और जदीद मशीनरी भी नहीं थी, उसके बावजूद भी उनके पास ईमानदारी थी। हमारे पास सब कुछ है मगर हमारे पास ईमानदारी की फुकदान है, खुलूस की फुकदान है। हमारे अंदर हानिस्ट लोग नहीं है, ईमानदार लोग नहीं है, डेडिकेटेड लोग नहीं है। इस मुल्क, इस मिट्टी, इस वतन अजीज़ के साथ कोई मुखलिस नहीं है। हर कोई अपनी कुर्सी, अपने जेब और अपनी ज़ात तक महदूद है और उसको अपने जुर्म भरने के चक्कर में आते हो जाते हैं। तो इनका ये मुतालबा है कि जो सड़क बना हुआ था उस पर बेहतरीन किस्म का सब्र करते थे। नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने जो टेक एक कंपनी को दिया और उन्होंने वो जो बेहतरीन किस्म का तारकोल था उसको उखाड़ दिया। ये रोड जो है अभी कंट्राट का शक्ल इख्तियार कर चुका है और उस पर जो लोग गुजरते हैं ख़ासकर स्कूल जाने वाले, कॉलेज और यूनिवर्सिटी में जाने वाले बच्चे और बच्चियाँ वो इंतहाई मुश्किलात से गुजरते हैं और जो रोड के किनारे लोग रहते हैं ये मिट्टी और गिरद गुबार ने उनका जीना तंग किया हुए वो
मुख्तलिफ बीमारी में मुब्तला है। तो उनका ये मुतालबा है कि भाई अगर इस रोड को बनाना नहीं था तो वो तारकुन को क्यों उखाड़ दिया। जो जिम्मेवार है, चाहे इनिचे का जिम्मेवार लोग जिम्मेवार है, अफसरान या जो ठेकेदार जिम्मेवार है, कम अज़ कम उनको कानून के तहत सज़ा दी जाए ताकि आइंदा इस किस्म की खिलवाड़ न करे, इस किस्म की जाति न करे। तो उनका ये मुतालबा है कि बूनी चतरा रोड को जल्द से जल्द तामीर किया जाए ताकि इन लोगों की जो मुश्किलात है उसमें आसानी आ जाए। इनके जो बच्चे हैं और बच्चियाँ हैं जो स्कूलों, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में जाते हैं और इंतहाई मुश्किल से वो कपड़े रोज़ाना धोने पर मजबूर हैं, ख़ासकर सड़क के किनारे जो लोग रहते हैं उनका जीना और खाने पीने की चीज़ जो महफूज नहीं रही और सारी मिट्टी उनके घरों में जाती है। तो उनका ये मुतालबा है कि इस सड़क को जल्द से जल्द तामीर किया जाए ताकि उनको मुश्किलात का सामना न हो। और साथ ही उन्होंने अल्टीमेटम दिया कि अगर उनका मुतालबा तस्लीम नहीं हुआ तो ये कानून को हाथ में लेने पर मजबूर हो जाएंगे, सड़कों पर आएंगे और गिराव जलाए करेंगे और फिर दमादमस कलंदर होगा। तो बेहतर ये है कि हुकूमत पाकिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के जो निगरानी हुकूमत है ये भी पाकिस्तानी है, ये भी पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगा रहे हैं। जितना हक़ मेरे जर्नल का, मेरे जज का, मेरे वज़ीर आज़म का, मेरे वज़ीर आला का, मेरे सफ़ीर का, मेरे मुशीर का, मेरे सेक्रेटरी का, लाहौर, कराची, पेशावर के लोगों का है, इतना हक़ इन लोगों का भी है। मगर इनका कसूर ये है कि ये दूसरे लोगों की तरह अपना हक़ ज़बरदस्ती नहीं छीनते। ये शरीफ लोग हैं, ये महज़ब लोग हैं और ये एक किस्म की मैं ये कहूँगा मुबालगा नहीं होगा कि ये इनकी शराफत से गलत पैदा उठाया जाता है और उनको शरीफ समझकर शराफत का लुबादा ओढ़ कर उनके साथ ज़्यादती हो रही है, उनका हक़ छीना जाता है। तो ये लोग पुरज़ोर मुतालबा करते हैं, ख़ासकर चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से भी अपील करते हैं कि वो सुमोटो एक्शन ले, खुद नोटिस ले और इनके जो जायज़ हक़ है उनको दिलवाया जाए, उनको बिजली दी जाए और ये सड़क जो है जल्द से जल्द तामीर किया जाए ताकि इनके बच्चे बच्चियाँ बीमारियों से बच जाएँ और इनकी मुश्किलात में कमी आ जाए और ये जो इस पर सब्र करते हैं बर वक्त पहुँच सकें। आपका मेज़बान गुलाम मोहम्मद फारूकी आपसे इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़।